सच्ची बात है कि बहैसियत एक सियासी कारकुन के मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि क्यों कोई जो है किसी को सपोर्ट करे। डेफिनेटली जमहूरियत में कारकर्दगी जो है उसको देखा जाता है, गिना जाता है। मैं पुरानी बातें नहीं करता हूँ। मैं ये नहीं कहता हूँ कि जिन सड़कों पे आज आप दंदनाते फिर रहे हैं ये किसने बनाई हैं, ये मोटरवेज़ किसने बनाई हैं, ये स्वात मोटरवे किसने बनाई है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि जिन जगहों से आप गुजर रहे हैं ये मंडियाँ किसने बनाई हैं। मैं सिर्फ एक सवाल करना चाहता हूँ। मैं आप तमाम को ये दावत आम दे रहा हूँ, आप आज अपने कैमरे लेके पंजाब के किसी बड़े हस्पताल में चले जाएं, आप लाहौर के चिल्ड्रन अस्पताल में चले जाएं। अभी मरियम नवाज साहबा ने चंद दिन पहले हार्ट सर्जरी प्रोग्राम का इफ्तिताह किया है। उसमें जब हम बच्चों से मुलाकात की जिनकी सर्जरी होने जा रही है, तो उनमें से 3 से 4 बच्चे जो थे उनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से था। जब उनसे पूछा कि आप यहाँ क्यों आए हैं, तो उन्होंने कहा जी कि वहाँ तो कोई ऐसी सहूलत नहीं है कि जिससे हमारी बच्चों की सर्जरी हो सके। तो मुझे आज अली अमीन गंडापुर साहब आपसे पूछना है, पंजाब का एक बेटा होने की हैसियत से, पाकिस्तान का एक सियासी वर्कर होने की हैसियत से, कि 15 बरस से आपकी बिल्कुल बिला तातुल वहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है। आप बातों बातों में सेहत का इनकलाब भी ले आए, आपने 370 डैम भी सोशल मीडिया पे बना दिए, आप टिकटॉक पे इनकलाब के दावेदार भी हैं। तो आपके लोग इलाज कराने के लिए क्यों पंजाब के पास आ रहे हैं? पंजाब भाई है, हम सीना खोल के अपने बहन भाइयों को खुशामदीद कहते हैं, चाहे वो बलोचिस्तान से हों, चाहे वो सिंध से हों, चाहे वो केपी से हों, चाहे कश्मीर से हों, चाहे जीबी से हों। लेकिन क्या खैबर पख्तूनख्वा के लोगों का ये राइट नहीं है कि उनको इलाज की सहूलत उनके दरवाजे पे मिले? उसी तरह जिस तरह मरियम नवाज शरीफ साहबा ने पहले 2 माह में सेहत की सहूलत की दस्तक आपकी दहलीज तक पहुँचा के दिखाई, मोबाइल फील्ड हॉस्पिटल्स को लोगों के घरों तक पहुँचाया। मोबाइल क्लिनिक्स और व्हील जो 300 से ज़्यादा थी अब 550 होने जा रही हैं। आज भी पंजाब के तूल अर्ज़ में, शहरों में, लोगों के गलियों में, लोगों के मोहल्लों में उनको ना सिर्फ इलाज मुआवजा की सहूलत फराम कर रही हैं, बल्कि उनको अद्वियात की फरामी हो रही है। TCS से कभी सोचा नहीं था किसी ने कि घंटों कतारों में लगते थे पेशेंट्स, PIC में जाकर ख्वार होते थे। आज उस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ हो चुका है और अल्लाह के फजल से आज की तारीख तक 90,000 से ज़ायद डिलीवरीज जो हैं वो हो चुकी हैं और लोगों को उनकी अद्वियात उनके डोर स्टेप तक पहुंच रही हैं। और इंशाल्लाह ये 1 मिलियन तक हम इसको लेकर जाएंगे अल्लाह ताला के फजल से। आज मुझे अली अमीन गंडापुर साहब, आप जो फतह करने के और इनकलाब के दावे लेके आ रहे हैं, आज मुझे आपसे पूछना है कि आपके सूबे की कारकर्दगी क्या है। मैंने अपने थोड़ा अर्सा पहले मैं गया कागान नारायण के विज़िट पे अपनी फैमिली के साथ, तो वहाँ पर एक साहब जो वहाँ काम करते थे वो मेरे पास होटल में आए। उन्होंने कैब पहन रखी थी PTI की। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई इसको सपोर्ट कर रहे हो तो मुझे सिर्फ एक सवाल का जवाब दो कि आज अगर यहाँ पर जहाँ आप बैठे हैं खुदा ना खास्ता किसी का एक्सीडेंट हो जाए और उसको कोई स्वेयर इंजरीज हो जाए तो कहाँ लेके जाओगे? तो उसने बरजस्ता ये जवाब दिया कि बड़ा पिंडी लेकर जाएंगे। तो मैंने कहा जब पिंडी लेकर जाओगे तो जिसको वोट दिया है, जिसको पिछले 15 साल से जिता रहे हो, उसने यहाँ कुछ नहीं किया? कोई अस्पताल बनाया? उसने कहा नहीं बनाया। मैंने कहा कोई यूनिवर्सिटी बनाई? उसने कहा नहीं बनाई। मैंने कहा यार कोई सेहत मरकज़ यहाँ कोई बनाया? तो मैंने कहा, तो उसने कहा नहीं बनाया। तो मैंने कहा फिर वोट क्यों दे रहे हो? उसने बड़ी मासूमियत से एक जवाब दिया कि चलो कोई नहीं, मड़ा अपना पठान भाई है। और आप डेंगी भी वक्त भी आप कहने का मकसद ही है कि जब डेंगी आए तो KP के लोगों को बचाने के लिए शहबाज शरीफ साहब यहाँ से हम सबको भेजें। आज जब सैलाब आया पेशावर के इलाके तहकाल में, जब सैलाब आया तो आज मरियम नवाज शरीफ ने यहाँ से अपना खिदमत वाला कंटेनर भेजा। वो एहतजाज वाला कंटेनर नहीं था, वो इलाज वाला कंटेनर था। लेकिन आपसे वो भी बर्दाश्त नहीं हुआ, मुझे गिला पहुंच गया और मुझे गिला पहुंचा दिया गया। हम तो एहतजाज वाला कंटेनर लेकर नहीं फिरते, हम तो भाई इलाज वाला कंटेनर लेकर फिरते हैं। वो मरियम नवाज जिसके बारे में बातें करते नहीं थकते थे, आज मैं आपको ये खुशी से शेयर कर रहा हूँ कि जो परसों PND में 8 घंटे की मीटिंग हुई, एजेंडा फिर भी कंप्लीट नहीं हो सका। 8 घंटे की मीटिंग में 750 से ज़्यादा स्कीम्स थी जो मरियम नवाज ने 6 माह में एग्जीक्यूट करके दिखा दी हैं। शोएब भट्ट साहब यहाँ बैठे हैं, अज़मा बहन यहाँ बैठी हैं। आप सोच नहीं सकते कि मरियम नवाज का एक एक लम्हा, एक एक सेकंड, एक एक मिनट सिर्फ इस फिक्र में गुजरता है कि मेरे सूबे के लोगों को कैसे रिहेबिलिटेट करना है, उनको मुफ्त अद्वियात की फराहमी कैसे करनी है, उनके दौर पर इलाज की सहूलत कैसे पहुंचानी है। मुझे आज ये सवाल करना है महंगाई की बात करने वाले और इस मुल्क की माशी हालत को इस मुकाम तक पहुंचाने वाले, जिन्होंने IMF का वो एग्रीमेंट साइन किया था जिसने हमें इस मुकाम पर पहुंचाया, वो शहबाज शरीफ ने साइन नहीं किया था, वो नवाज शरीफ ने या मरियम ने साइन नहीं किया था।
وہ عمران خان صاحب سائن کر کے گئے تھے، جس کے تحت وہ ایگریمنٹ کر کے گئے تھے کہ ہم اپنا جو اسٹیٹ بینک ہے اس کو گروی رکھیں گے، ہم ڈالر ریٹ کو کنٹرول نہیں کریں گے، ہم بغیر IMF کے اسٹیمپ کے کسی ملک سے کچھ نہیں لے سکیں گے۔ آج مجھے پوچھنا ان سے، ستمبر 2023 میں آج کے دن پٹرول کی قیمت 330 روپے لیٹر تھی۔ آج اس ذات کے فضل سے اور شہباز شریف صاحب کی دن رات کی محنت سے آج اللہ کے فضل سے وہ پٹرول کی قیمت جو ہے وہ 249 پہ آ چکی ہے۔ 90 روپے سے زائد کا 91 روپے کا فرق جو ہے وہ الحمدللہ پڑ چکا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہاں نہیں رکیں گے۔ مریم نواز اپنے والد کے مشن پر چل رہی ہے۔ اس خاندان کا مشن یہ ہے جس کا حصہ شہباز شریف بھی ہیں، جس کا حصہ مریم نواز بھی ہیں، جس کا حصہ حمزہ شہباز بھی ہیں، جس کا حصہ ہم سب جو یہاں بیٹھے ہیں ہم بھی اس خاندان کا حصہ ہیں۔ اس نے صرف خدمت سیکھی ہے۔ یہ احتجاج کرتے رہیں، یہ فتنہ پھیلانے کی ناکام کوشش کرتے رہیں۔ ہم اپنے صوبے کی بھی خدمت کریں گے، ہم خیبر پختونخوا کی بھی خدمت کریں گے، ہم بلوچستان کی بھی خدمت کریں گے، ہم ساتھ سندھ کی بھی خدمت کریں گے، ہم GB اور کشمیر کی بھی خدمت کریں گے۔ اور میں لاہوریوں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں۔ میں ابھی عظمہ بہن اور میں ہم سب کٹھے آئے ہیں، سہیب بھی آیا ہے، گاڑی چلاتے ہوئے میں آیا ہوں۔ میں نے پوچھا اور میں نے کہا کہ عظمہ بہن یہ وہی شہر لاہور ہے جہاں کبھی جلسہ ہوا کرتا تھا تو جگہ جگہ لوگ پھرتے نظر آتے تھے۔ وضو میں بیٹھا ہوں، قسم لے لیں کہ ایک سنگل بندہ مجھے راستے میں ایسا کوئی نہیں ملا جو جلسہ گاہ کی طرف جا رہا ہو۔ آپ نے کوئی مارکیٹ نہیں چھوڑی۔ وہ انقلاب کے دائی جو آج کل جن کو بڑا شوق ہوا ہے وہ انقلاب کے دائی مارکیٹوں میں گئے ہیں، جگہ جگہ کسی نے سپیکر پکڑا ہوا تھا، سوشل میڈیا پہ تصویریں موجود ہیں، سپیکر پہ اعلانات کرتے پھرتے تھے، کسی نے ان کو انگلی نہیں لگائی، پھرتے پھرتے تھے مارکیٹ میں، ایک ایک بندے کو دعوت دے رہے تھے۔ پورے لاہور کو دعوت دینے کے بعد جتنے بندے آج آپ نے اس چھوٹی سی جلسی میں اکٹھے کیے ہیں نا، اللہ کے فضل سے کل ہمارے آج یہ سوال کرنا ہے مہنگائی کی بات کرنے والے اور اس ملک کی معاشی حالت کو اس مقام تک پہنچانے والے جنہوں نے IMF کا وہ ایگریمنٹ سائن کیا تھا جس نے ہمیں اس مقام پر پہنچایا۔ وہ شہباز شریف نے سائن نہیں کیا تھا، وہ نواز شریف نے یا مریم نے سائن نہیں کیا تھا، وہ عمران خان صاحب سائن کر کے گئے تھے، جس کے تحت وہ ایگریمنٹ کر کے گئے تھے کہ ہم اپنا جو اسٹیٹ بینک ہے اس کو گروی رکھیں گے، ہم ڈالر ریٹ کو کنٹرول نہیں کریں گے، ہم بغیر IMF کے اسٹیمپ کے کسی ملک سے کچھ نہیں لے سکیں گے۔ آج مجھے پوچھنا ان سے، ستمبر 2023 میں آج کے دن پٹرول کی قیمت 330 روپے لیٹر تھی۔ آج اس ذات کے فضل سے اور شہباز شریف صاحب کی دن رات کی محنت سے آج اللہ کے فضل سے وہ پٹرول کی قیمت جو ہے وہ 249 پہ آ چکی ہے۔ 90 روپے سے زائد کا 91 روپے کا فرق جو ہے وہ الحمدللہ پڑ چکا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہاں نہیں رکیں گے۔ مریم نواز اپنے والد کے مشن پر چل رہی ہے۔ اس خاندان کا مشن یہ ہے جس کا حصہ شہباز شریف بھی ہیں، جس کا حصہ مریم نواز بھی ہیں، جس کا حصہ حمزہ شہباز بھی ہیں، جس کا حصہ ہم سب جو یہاں بیٹھے ہیں ہم بھی اس خاندان کا حصہ ہیں۔ اس نے صرف خدمت سیکھی ہے۔ یہ احتجاج کرتے رہیں، یہ فتنہ پھیلانے کی ناکام کوشش کرتے رہیں۔ ہم اپنے صوبے کی بھی خدمت کریں گے، ہم خیبر پختونخوا کی بھی خدمت کریں گے، ہم بلوچستان کی بھی خدمت کریں گے، ہم ساتھ سندھ کی بھی خدمت کریں گے، ہم GB اور کشمیر کی بھی خدمت کریں گے۔ اور میں لاہوریوں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں۔ میں ابھی عظمہ بہن اور میں ہم سب کٹھے آئے ہیں، سہیب بھی آیا ہے، گاڑی چلاتے ہوئے میں آیا ہوں۔ میں نے پوچھا اور میں نے کہا کہ عظمہ بہن یہ وہی شہر لاہور ہے جہاں کبھی جلسہ ہوا کرتا تھا تو جگہ جگہ لوگ پھرتے نظر آتے تھے۔ وضو میں بیٹھا ہوں، قسم لے لیں کہ ایک سنگل بندہ مجھے راستے میں ایسا کوئی نہیں ملا جو جلسہ گاہ کی طرف جا رہا ہو۔ آپ نے کوئی مارکیٹ نہیں چھوڑی۔ وہ انقلاب کے دائی جو آج کل جن کو بڑا شوق ہوا ہے وہ انقلاب کے دائی مارکیٹوں میں گئے ہیں، جگہ جگہ کسی نے سپیکر پکڑا ہوا تھا، سوشل میڈیا پہ تصویریں موجود ہیں، سپیکر پہ اعلانات کرتے پھرتے تھے، کسی نے ان کو انگلی نہیں لگائی، پھرتے پھرتے تھے مارکیٹ میں، ایک ایک بندے کو دعوت دے رہے تھے۔ پورے لاہور کو دعوت دینے کے بعد جتنے بندے آج آپ نے اس چھوٹی سی جلسی میں اکٹھے کیے ہیں نا، اللہ کے فضل سے کل ہمارے ایک MP صاحب کی بیٹی کی شادی تھی۔ قسم لے لیں اس سے زیادہ تو شادی کے اندر براتی